बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब लोग ठीक ठाक होंगे और अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। अब हम करते हैं न्यू नावल शुरू, मेरा हक़ विरासत सीज़न 2 हक़ महर का है। ये हाफ़ हिस्सा और हाफ़ जो है इसमें ज़िद्दी इश्क मेरा उसका है। ठीक है, 2 नावलों के ये मिलाया गया है। मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ कि जो लोग नहीं जानते हैं, ये मेरा जो है वो उर्दू नावल्स पे उसके ऊपर भी अपलोड कर रही हूँ मैं आजकल। और जो है उर्दू नावल स्टोरीज़ के नाम से मेरा नावल है चैनल है, उर्दू नावल स्टोरीज़ बाय SY। आप लिखेंगे मेरा चैनल जो है वो सामने आ जाएगा। उसके ऊपर इसका हक़ महर का एपिसोड भी है और ये मेरा हक़ विरासत इसका भी है। मुंतहा चौहान किस्त नंबर 7। सुबह फजर की अजान के साथ आनिया की आँख खुली थी। उसका जिस्म जैसे अकड़ गया था, वो आंखें मलती उठी थी। इसका सर तकिए पे था, उसके बावजूद उसकी गर्दन में दर्द की एक लहर उठी थी। अल्लाह जी, गर्दन पे हाथ रखे वो आंखें मीचती दर्द से बलबला उठी थी। गले में पहना जेवर और भारी भरकम लहंगा दुपट्टा, उसका सर भी भारी होने लगा था। हवासों ने काम करना शुरू किया तो फट से आंखें खुली। वो अपने कमरे में नहीं बल्कि इसे सब याद आता था। एक नज़र घुमा के पहलू में सोए मीर हादी को देखना चाहा। उसकी एक बाजू बिल्कुल सीधी थी तो दूसरी माथे पे। उसका आधा चेहरा छुपा हुआ था, सिर्फ होंठ ही नवाजे थे। नज़र एकदम से उसके लबों पे जाके ठहर सी गई थी। दिल ने अजीब ही लय पर धड़कना शुरू किया था। ये कब आए? उन्होंने मुझे सोता हुआ देख क्या सोचा होगा? आनिया को शर्मिंदगी ने आन घेरा। धीरे से उठती वो मीर हादी की नींद के ख्याल से बिना आवाज़ किए ड्रेसिंग तक आई थी, लेकिन चूड़ियों की खनक से खामोश फ़ज़ा में इर्तिशाब पैदा कर दिया था। मीर हादी की नींद में खलल पड़ा। आनिया ने लब दांतों तले दबाए थे। धीरे धीरे से इसने बिना आवाज़ किए अपना जेवर उतारना शुरू किया, जबकि आनिया मैं मीर हादी के सोए वजूद पे भी नज़र डालना ना भूलती। भारी भरकम जेवरात से जान छुड़वाती वो बाथरूम की तरफ बढ़ी थी। शावर लेती, कंफर्टर ड्रेसअप होते वो बावजू हालत में बाहर आई थी। उसका इरादा नमाज अदा करने का था, लेकिन किबला रुख अंदाज़ा न कर पा रही थी। मोबाइल भी पास नहीं था कि चेक कर लेती, लेकिन एक नज़र मीर हादी के मोबाइल पर पड़ी और क्या उन्होंने मोबाइल से देख लूँ, कहीं गुस्सा ना हो जाए। सोचते हुए धीरे से मोबाइल उठाते, किबला किस तरफ है चेक करती, मोबाइल वापस रख गई थी। जाए नमाज इसे ड्रेसिंग टेबल के एक दराज से मिल गई थी। नमाज अदा करते अब वो दुआ के लिए हाथ उठाए, सब कुछ भुलाए बस रब को याद करती रही। उसके तसव्वुर में खो गई थी। मीर हादी की आँख खुली तो इसने आनिया को बिस्तर पर ना पाया, लेकिन सामने ही नज़र उसके महकते वजूद पे जा ठहरी। वो जाए नमाज पे बैठी आंखें बंद किए अल्लाह से दुआ मांग रही थी। उसके चेहरे पे इंतहा की पाकीज़गी थी, जिसे देखकर एक पल को मीर हादी को परी को गुमान हुआ था। दिल ने फिर से अजीब लय पर धड़कना चाहा। दिल थामे वो रुख फेर गया था। ये लड़की मुझे हार्ट अटैक करवा के दम लेगी। दिल ही दिल में वो उसके दिलकश सरापे का असीर हुआ था। आनिया ने दुआ मांगते काफ़ी वक़्त लगा दिया था। जाए नमाज तय करती वो उठी थी, लेकिन मीर हादी को बिस्तर पे ना पाया। बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। ये उठ गए और मुझे पता भी ना चला। आनिया वहीं सोफ़े पर एक तरफ बैठते हुए सोच में डूब गई थी। वो अपनी सोचों में गलता थी कि बाथरूम का दरवाज़ा खुला और मीर हादी गीले बालों के साथ बाहर निकला। इसे शर्टलेस देख के बेख्तियार आनिया की पलकें झुकी थीं, लेकिन अगले ही पल उसकी नज़रें इसके बाजू पर जा ठहरी थी, जहाँ से ब्लड निकल रहा था। आनिया को लगा उसका दिल जैसे धड़कना बंद कर गया हो। आपके बाजू पे क्या हुआ? वो बेचैन होती आगे बढ़ी तो मीर हादी ने बिना उसकी जानिब देखे हाथ खींच लिया। आनिया ने हैरत से देखा, जबकि वो इसे नज़रअंदाज करता शर्ट पहन रहा था, जो उसके लिए मुश्किल हो रहा था। आप प्लीज़ मुझे देखने दें, आपको चोट लगी है। आनिया ने इसरार किया। क्यों? छूने की वजह? मैं नहीं चाहता कि आप मुझे छुएं। कहते ही एक तरफ बेड पे बैठते इसने अपने गीले बालों में हाथों से पीछे किया, जो सिल्की होने की वजह से बार बार उसके माथे पर बिखर रहे थे। मैं बीवी हूँ आपकी और एक डॉक्टर भी। आनिया ने उसके 6 पैक्स की नज़रें हटाते हुए उसके संजीदा चेहरे की जानिब देखा। फर्स्ट एड बॉक्स कहाँ है? आनिया ने उसके जवाब का मज़ीद कोई इंतज़ार किए दराज में से ढूंढना चाहा। बीवी? डॉक्टर साहिबा, मैं पहले अपने सारे मसले खुद सॉल्व करता हूँ, इसलिए आप परेशान ना हो। कहते हुए वो उठा और आईने के सामने जा खड़ा हुआ। आप मुझसे ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हैं जैसे मैं? आनिया को उसकी बातें खटकी। क्या मैं
मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ, इसका जवाब देना पसंद करेंगी? ड्रेसिंग टेबल के साथ टेक लगाए मीर हादी ने इसे अब फुर्सत से देखा। इसी की थी, पूरा इख्तियार रखता था इस पे, फिर क्यों नज़रें चुराता? हाँ, हाथ बेख्तियार दिल पर गया था, जो अभी भी इसे रूबरू देख के धड़का था। जी पूछे। आनिया को इसका अंदाज़ अजीब सा लगा था। आपने आज तक कभी किसी को थप्पड़ मारा है? डायरेक्ट उसके चेहरे के जाविये को देखते हुए वो इस्तफादा करने लगा। उसकी बात पे आनिया के चेहरे का रंग फाका। इस दिन वाला वाक़या उसकी आंखों में फिर से घूमने लगा। क्या हुआ? बहुत सोचने लगी हैं? मीर हादी ने उसकी तरफ पेशकदमी की थी। आनिया की नज़रें उसके चेहरे पर जा ठहरी थीं। क्या ये कैसे जानते हैं ये सब? वो बस सोचे जा रही थी। आपने जवाब नहीं दिया। मीर हादी ने 1 इंच का फासला बरकरार रखते अपनी बात पे जोर दिया। मारा था कुछ दिन पहले। आनिया ने उसके चेहरे का बगौर देखते बिना पलके झपकाए कहा था। क्यों? अब की बार वो मज़ीद करीब हुआ कि वो इंच का फासला भी मिटा के इसके पास आया। वो खुद को इसके करीब जाने से रोक नहीं पा रहा था। इसने आपको ये बताया कि मैंने थप्पड़ मारा है? अपनी गलती नहीं बताई? आनिया ने उल्टा इसी से सवाल किया और 2 कदम पीछे हटी। आपके मुंह से सुनना चाहता हूँ। अब की बार फिर से कदम बढ़ाते वो इसे नज़रों के सार में रखते हुए धीमे लहजे में बोला, जब कोई किसी लड़की के साथ बदतमीज़ी करेगा तो इसे थप्पड़ ही पड़ेगा। आनिया ने सख्त आवाज़ में कहा। लड़की अकेली उसके रूम में क्यों गई थी? मीर हादी ने भी जैसे सारे सवाल तैयार कर रखे थे। इसके इस सवाल पे वो हक्का बक्का रह गया। इस पल को आनिया के दिमाग में झपका हुआ, मतलब वो शख्स कोई और नहीं मीर हादी था। आनिया का दिल बहुत बुरी तरह धड़का। इसे पसीने आने लगे। आपने मुझे आजमा रहे थे। आनिया को एक ही बात समझ आई, अगर आजमाना होता तो शादी के लिए हाँ ही ना करता, पहले आजमाता। कहते हुए मीर हादी ने रुख फेरा था। फिर आपने ऐसी हरकत क्यों की? आनिया उसके सामने आ गई थी। आप मुझे मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दे रहे? मीर हादी ने रुख उसकी जानिब करते देखते कहा था। आपको क्या लगता है मुझे क्या करना चाहिए था? उल्टा इसी से सवाल किया। अगर मुझसे पूछ रही हैं तो आपको वहाँ अकेले जाना ही नहीं चाहिए था। मीर हादी की इस बात पर वो भी दिल ही दिल में मुतफिक थी। वाकई ये गलती इससे हुई थी। इसका सर झुका, और अगर झुका सर देख अनजाने हादी को क्यों बुरा लगा था? आप जानती हैं मुझे आपके थप्पड़ मारने का बिल्कुल बुरा नहीं लगा, लेकिन गुस्सा ज़रूर आया था कि आप अकेली इस रूम में आई क्यों? अगर मेरी जगह कोई और होता तो आपको क्या लगता है वो आपको ऐसे जाने देता? मीर हादी के वाशगाफ अल्फाज पे आनिया ने झुरझुरी दी। वो सच ही तो कह रहा था, चाहे गलती किसी की भी हो, लेकिन थप्पड़ खाने के बाद उसके साथ कुछ भी बुरा हो सकता था। आप सही कह रहे हैं, मुझे अकेले नहीं जाना चाहिए था। सर झुकाने पर इसने अपनी गलती का भी एतराफ़ कर ही लिया था, जो सीधा मीर हादी के दिल पे जा लगा था। बैंडेज करनी आती है? उसकी बात को नज़रअंदाज करता दोस्ताना अंदाज में पूछा। जी। आनिया सवालिया नज़रों से मीर हादी को देख कर फिर कर दी। वो सामने है फर्स्ट एड बॉक्स, सरसरी अंदाज में कहते वो बेड पर बैठते ऑर्डर लगाया था और ख़ुद मोबाइल उठा लिया था। आनिया ने मज़ीद कोई तकिया बिना बनाए उसके ज़ख़म की ड्रेसिंग करने शुरू कर दी थी। आपको गोली? आनिया ने उसका ज़ख़म देखकर अंदाज़ा लगाया। हो गई ड्रेसिंग? मीर हादी ने उसकी बात काटते खड़े होते कहा और शर्ट पहनने लगा कि आनिया ने फिर से उसकी मदद करते इसे शर्ट पहनाने में मदद की। अच्छी बीवियां कमरे की बात कमरे तक रखती हैं। मुड़ते हुए एक हाथ से कॉलर ठीक करते वो उसकी आंखों में वार गिरफ्तगी से देखते वॉर्न कर रहा था। आनिया को उसकी बात समझ आ गई थी। वो गोली की बात कर रहा था। आनिया ने सर झुकाते साबत में सर हिलाया। गुड, चले नीचे, मामा वेट कर रही होंगी। एकदम से प्यार भरा अंदाज आनिया को वो बहुत अजीब सा लगा था। दोनों आगे पीछे रूम से बाहर आए। आनिया ने पूरे मीर विला को एक नज़र देखा। हर चीज़ अपने मयार के मुताबिक आला थी। अस्सलाम वालेकुम, मीर हादी ने हशाश बशाद अंदाज में कहा। वालेकुम सलाम, आओ बेटा। कशिश ने प्यार से दोनों को गले लगाया। वो बहुत खुश नज़र आ रही थी। कैसी हो आनिया बेटा? कशिश ने इसे अपने पास बिठाते पूछा तो वो मुस्कुरा दी, जबकि मीर हादी ने किन अखियों से उसकी मुस्कुराहट को देखा। आज 3 दिन बाद दरवाज़ा खुला था। एक रोशनी फूटती हुई अंदर आई थी। 3 दिन से इन दोनों को सिर्फ एक वक्त का खाना दिया जाता था और पानी के नाम पर 2 बूंद पानी। कब दिन हुआ कब रात हुई वो दोनों नहीं जानती थी। कोई इन्हें कैद करके भूल ही गया था। निढाल वजूद के साथ वो दोनों बहनें एक दूसरे के कंधे पर सर रख के बैठी थी। कोई नहीं, फ़िज़ा को कोई उम्मीद की किरण दिखाई दे रही थी। वो मास्क में धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ी। वो मुकम्मल काले कपड़ों में थी। मास्क भी काला था, जबकि उसके कपड़े सुपरमैन से मुशाबत रखते थे। हरे पे मास्क होने की वजह से चेहरे पे मास्क होने की वजह से फ़िज़ा ऐसे बिल्कुल ना देख पाई थी, लेकिन उसके हाथों में हैंटर देखकर वो लरस गई थी। दहल कर रिदा को देखा।
جیسے اسے بھی آنے والے کے ارادے سے باخبر کر رہی ہو۔ اس نے ہینڈل ہاتھ پہ لپیٹا اور اس کی طرف پیش قدمی کی۔ وہ دونوں سیم کے پیچھے ہٹیں، لیکن آنے والے بھی سخت دل جان تھے۔ ہنٹر مارنا شروع ہوئی تو پھر رکی نہیں، وہ چیختی چلاتی رہی، اپنا بچاؤ کرنے کی کوشش کرتی رہیں، لیکن سب بیکار گیا۔ سپائی گرل کو اب ان پہ رحم نہیں آیا تھا۔ تڑپ تڑپ کے سب وہ بے ہوش ہو گئیں تو سپائی گرل پیچھے ہٹی اور وہاں سے واپس پلٹ گئی۔ دروازہ ایک بار پھر سے بند ہو گیا، جبکہ وہ دو نڈھال وجود اب بے ہوش ہو چکے تھے۔ شاید ہی ان میں زندگی کی کوئی رمق باقی بچی تھی۔ وہ چپ بہت زہریلی ہے سر، شکر کریں یہ بروقت نکال دیا آپ نے، ورنہ یہ آپ کو ختم بھی کر سکتی تھی۔ شاہ نے اس چپ کا تفصیلی جائزہ لیتے ہوئے کہا، مجھے ڈیٹیلز چاہیے۔ گھڑی پہ وقت دیکھتے اس نے قطعی انداز میں کہا، اس چپ کو مائکرو فون کے ذریعے لیپ ٹاپ کے ساتھ اٹیچ کرتا ہے۔ وہ اس کے سارے پارٹس کو شو کرتا جا رہا تھا۔ اٹس ٹوٹلی کنٹرول فار یو برین، آپ کے دماغ کے کرنے کا ارادہ ہے کسی کا۔ اس کے باریک سوئی جیسی دھاریں بہت خطرناک ہے، یہ جسم کے کسی بھی حصے پہ آپ کو چپکا دیں، صرف 1 گھنٹے میں یہ آپ کے جسم کے اندر گھس جائے گی اور آپ کا دماغ کنٹرول کرے گی۔ یہ جدید ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہے اور پاکستان میں ابھی اس کا اتنا زیادہ استعمال نہیں ہے۔ انٹیلیجنسی والے یا انڈر کرپشن آفیسرز ہی شاید اسے یوز کرتے ہوں۔ یا پھر شان رکا تھا، ہان نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا، یا اور یا یہ کوئی اور بھی ہے، اس کا رابطہ آؤٹ آف کنٹری سے ہے کیونکہ یہ ابھی پاکستان میں اویلیبل ہی نہیں ہے۔ مزید شان بات جاری رکھتا کہ اس کی واچ سے ایک بار باہر آئی تھی۔ ہان چونکا، نفی میں سر ہلاتا وہ اٹھا تھا، یہ باز نہیں آئے گی شان، مجھے مزید انفارمیشن چاہیے اس کے بارے میں شام تک، اور مجھے پتہ ہے تم مجھے بہت اچھی طرح انفارمیشن مہیا کرو گے۔ شان کا کندھا تھپتھپاتے وہ اٹھا تھا، بٹ سر یو بی کیئرفل، آپ اس ملک کا سرمایہ ہیں، اگر آپ تک پہنچے تو آپ جانتے ہیں کتنا بڑا نقصان ہوگا، آپ کو احتیاط کرنی چاہیے، وہ دوبارہ بھی اٹیک کر سکتے ہیں۔ شاہ نے اسے وارن کیا تھا، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ شعر پڑھتے وہ وہاں سے نکلتا اپنے کاٹیج کی جانب گامزن تھا۔ وہاں اس نے اپنی دونوں بہنوں کو قید کر رکھا تھا اور وہ اس وقت محفوظ نہیں تھیں۔ شام کو ولیمے کا فنکشن تھا جو التاج ہوٹل میں ہی رکھا گیا تھا۔ سبھی رات کے فنکشن کی تیاریاں کر رہے تھے۔ آنیا بھی بہت دل لگا کے تیار ہوئی تھی کہ آہان غصے سے دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا۔ وہ جو ماتھے کی بندیاں ٹھیک کر رہی تھی، آہان کو جارحانہ انداز میں مثبت اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر اس کی جانب پلٹی۔ آ گیا سکون ان کو موت کے منہ میں بھیج کے آہان پھونکارا تھا، کیا مطلب، کیا کہنا چاہتے ہو، کس کی بات کر رہے ہو تم؟ ہانیہ کے ماتھے پر بل پڑے تھے، زیادہ معصوم بننے کی ضرورت نہیں ہے، میں اچھی طرح جانتا ہوں تم نے ہی ان دونوں بہنوں کا برا حال کیا ہے کہ وہ ICU میں ہیں۔ کون سی 2 بہنیں، کن کی بات کر رہی ہے؟ منہ بنا کے ہانیہ رخ پھیرے کہ ہان نے اسے کندھوں سے پکڑ کر واپس اپنی طرف موڑا۔ ڈرامے کسی اور کے سامنے کرنا میں تمہاری رگ رگ سے واقف ہوں، تم جیسی بے رحم لڑکی، بس بہت ہو گیا، اب اگر میرے بارے میں کچھ بھی کہا تو منہ توڑ دوں گی تمہارا۔ انگلی اٹھا کے وارن کرتی وہ اس کے قریب ہوئی تھی۔ اچھا چلو توڑ کے دکھاؤ، کم ان توڑو۔ وہ سینے پہ ہاتھ باندھے سارے صاحب آج بے باک کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ توڑو نا، رک کیوں گئی؟ توڑو، آہان نے اونچی اور سخت آواز میں کہتے ہانیہ کو اکسایا تھا، میں تم جیسوں کے منہ نہیں لگا کرتی، نکلو میرے روم سے۔ پیچھے ہٹتی اسے وہاں سے جانے کا بول کر دیا تھا۔ یس، منہ نہیں لگتی لیکن جاسوسی کرتی ہو، اس کے کمرے تک پہنچ جاتی ہو، یہ ہے تمہارا ظرف، آہان نے حقارت سے اسے دیکھتے کہا۔ اب تم حد سے بڑھ رہے ہو مسٹر آہان۔ ہانیہ نے پھر سے اسے وارن کرنا چاہا، تو بتا دو نا میری حد، کیونکہ تمہاری تو اپنی کوئی حد ہے نہیں، ہر حد تم تجاوز کر چکی ہو۔ آہان کے سخت الفاظوں پہ اسے سخت غصہ آیا تھا کہ اس کا ہاتھ آہان پہ اٹھ گیا تھا۔ وہ تیار ہوئی، آسمان سے اتری کوئی پری معلوم ہو رہی تھی۔ کل کی بنسبت آج وہ مطمئن تو تھی، لیکن میر ہادی کی نظروں کا ارتکاز وہ خود پر محسوس کر سکتی تھی۔ ابرش نے کافی وقت آنیہ کے ساتھ اسٹیج پر گزارا تھا اور وہ مطمئن تھی بیٹی کو خوش دیکھ کر۔ ماما، ہانیہ نہیں نظر آ رہی؟ اچانک سے آنیہ کو ہانیہ کی کمی محسوس ہوئی۔ یہی ہوگی، میں دیکھتی ہوں۔ ابرش اسٹیج سے نیچے اتری تو مسز بخاری نے انہیں پکڑ لیا۔ ان کا ایک کیس آج کل ابرش ہینڈل کر رہی تھی، اسی کو لے کے دونوں باقی نکراتی ابرش ہانیہ کو بھول ہی گئی تھی۔ رونق اپنے عروج پہ تھی، ابی جان آج نہ آ سکی تھیں، ان کی طبیعت ناساز تھی، جبکہ باقی سبھی یہاں موجود تھے۔ زلیخا بیگم تو بس کوئی نہ کوئی مرچ مسالہ
لگا کے چیز ڈھونڈ رہی تھیں۔ اماں کھانا کھا لیں، آپ نے تو پلیٹ میں ویسے ہی سجایا ہوا ہے، کھایا تو ہے نہیں۔ عروش نے آتے ہی انہیں ٹوکا، اے عرش، میں کیا کہہ رہی تھی، کتنے امیر خاندان ہے، یہ صرف ایک ہال نہیں پورے 9 شادی ہال ہیں ان کے۔ زلیخا بیگم بہت مغروب نظر آئی تھی تو عروش نے پلیٹ سے چاول کا ایک چمچ منہ میں ڈالتے ہوئے والہانہ انداز میں دیکھتے پوچھا، تو ارے پاگل، یہ پتہ تو کر، اس کا کیا نام ہے؟ اس کا؟ ہاں، میر ہادی۔ کیا اس کی کوئی چھوٹی بہن ہے کوئی؟ وہ کیوں؟ عروش کے کان کھڑے ہوئے، ارے اس اپنے بچوں کے لیے، سیف یا سفیان کے لیے۔ اتنا امیر خاندان ہے؟ اماں اللہ کا واسطہ ہے چپ رہو، ایسی کوئی بات نے کسی اور کے سامنے مت کر دینا۔ اس نے نروٹھے پن سے کر دیا تھا میرے لیے۔ عروش تنگ آتے ہوئے بولی تھی، ہائے ہائے شومانی قسمت کے اسی وقت کشش کو وہاں سے گزر ہوا۔ وہ زلیخا بیگم نے روک ہی لیا تھا۔ عروش ماتھا پیٹ کے رہ گئی، ماشاء اللہ بہت اچھا ارینج کیا ہے آپ نے۔ اب کچھ بہت اچھا؟ زلیخا بیگم نے تعریف کی تھی۔ بہت شکریہ آنٹی، کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بتائیے گا، کشش نے مسکراتے ہوئے جواب دیا اور آگے بڑھنے لگی۔ تو ہاں کیوں نہیں، ویسے ایک بات تو بتا دیں، کیا آپ کی کوئی بیٹی نہیں ہے؟ زلیخا بیگم کے بات پر وہ ٹھنکی تھیں اور ایک سایہ سا آ کے لہرایا تھا اس کے چہرے پہ۔ ایک آنکھ کے آگے اندھیرا چھایا، وہ چکرائی تھی کہ بروقت پاس پڑی کرسی کو تھاما۔ اس کے کرسی پکڑنے کی سخت گرفت کو عروش نے حیرت سے دیکھا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ عروش کو اس کی فکر ہوئی۔ کشش کا رنگ پل میں پیلا پڑا تھا۔ وہ دور کھڑے میر یامین کی نظر اسی پہ تھی۔ فوراً اپنے پاس سے مہمانوں سے ایکسکیوز کرتا وہ کشش کی جانب بڑھا۔ یامین کو پاس آتا دیکھ کر کشش نے حوصلہ رکھتے ہوئے اسے دیکھا، جبکہ آنکھوں کو نمی نہ چھپا پائی تھی۔ ایکسکیوز می، ان سے ایکسکیوز کرتا وہ کشش کا ہاتھ تھامے اسے وہاں سے باہر لے گیا۔ ہانیہ کا ہاتھ ہوا میں ہی بلند رہ گیا۔ ہان کے ہاتھ کی لبوں پہ گرفت نے اس کی کلائی تھامی تھی، جبکہ ہانیہ دانت پیستی بس اسے دیکھتی رہ گئی تھی۔ ہاتھ اٹھانے کی غلطی بھول کر بھی مت کرنا ہانیہ ابتسام، ورنہ ہاتھ توڑ دوں گا، سختی سے کہتے اس کا ہاتھ زور سے جھٹکا۔ ہانیہ ہکلاتی ہوئی اپنی کلائی کو مسلتی ہی رہ گئی تھی۔ یہ لاسٹ وارننگ ہے، آج کے بعد میرے کسی معاملے میں دخل اندازی کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، یاد رکھنا۔ غصے سے وارن کرتے وہ دروازے سے زور سے دروازہ کھولتا باہر جا چکا تھا۔ بڑا آیا مجھے وارن کرنے والا، آج کے بعد میرے کسی بھی معاملے میں دخل اندازی کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، یاد رکھنا، تم سے برا کوئی ہو بھی نہیں سکتا۔ ہان ایڈیٹ، بدتمیز پٹھا، بےحس، منہ ہی منہ میں وہ بہت سارے لقبات دے چکی تھی۔ تمہیں تو میں نہیں چھوڑوں گی، دیکھنا اب کیا کرتی ہوں تمہارے ساتھ، پناہ مانگو گے مجھ سے؟ دل ہی دل میں اسے مخاطب کرتے وہ اپنا حلیہ درست کرنے لگی تھی۔ کہاں تھی؟ بہن سے ملنے کا وقت نہیں مل رہا تھا؟ آنیہ نے ہانیہ کے گلے لگتے ہوئے گلہ کیا تھا۔ ایسا بالکل نہیں، بس وہ دیکھ رہی تھی آپ فری ہو تو ملوں آ کے۔ ہانیہ نے بہانہ گڑھا، جبکہ اس کی نظریں ہان پہ ہی تھیں جو وہیں تھوڑی دور کھڑا میر ہادی سے باتیں کر رہا تھا۔ کیا ہوا؟ آنیہ اس کا دیکھنا نوٹ کیا۔ نہیں کچھ نہیں، آپ بتاؤ کیا منہ دکھائے ملا؟ میں آپ بات کو بدلا ابھی نہیں دیا۔ آنیہ کا دل بے اختیار دھڑکا تھا۔ کوئی نہیں، آج مل جائے گا، ہانیہ اسے تنگ کرتے ہوئے کہا تو وہ مسکرا دی۔ میر ہادی کی نیچر اسے کچھ اچھی لگی تھی، جبکہ دل تو بے اختیار ہی اس کے نام پہ دھڑک اٹھتا تھا۔ اب بتاؤ کیا ہوا؟ باہر گارڈن کی ٹھنڈی ہوا میں آتے ہی کچھ دیر تک کشش کا ہاتھ تھامے وہ یوں ہی لگاتے رہے تھے جب تک کشش کی حالت بہتر ہوئی تو وہ پوچھ لیا۔ کاش وہ حادثہ نہ ہوا ہوتا۔ کشش کی آواز رند گئی۔ شی، بس چپ کرو، بھول جاؤ۔ یامین نے اسے اپنے سینے کے ساتھ بھینچا۔ کشش کی آنکھیں بھیگ گئی تھی۔ میں ہوں نا، میر ہادی ہے، ہم آپ کے ہیں اور آپ ہماری جان، بس اتنا یاد رکھیں۔ کشش کے ماتھے پر بوسہ دیتا وہ اسے شرمانے پہ مجبور کر گیا تھا۔ کیا یامین، آپ بھی چلیں نا، اندر چلتے ہیں، کشش پل میں سرخ ہوتی بولی۔ اسے واپس اپنی ٹون میں جاتا دیکھ کر یامین نے سکون کا سانس خارج کیا تھا اور کشش کا ہاتھ تھامے واپس اندر آ گیا تھا۔ جاری ہے۔